औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। Azaloro nandalasam dagawet daito sujunusula da dalil da dushi bonde satoso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nantul alam ghamgin de tazarode चूंकि हुसैन यो शख्स न हो, यो फर्द न हो, हुसैन तोला इस्लाम हो का हुसैन शहीद शो मतलब रे जमीन बागे इब्राहिम शहीद शवे दे का हुसैन शहीद शो रे जमीन बागे मूसा शहीद शवे दे का हुसैन शहीद शो रे जमीन बागे ईसा शहीद शवे दे का हुसैन शहीद शो तोला 1,34,000 पैगंबरों शहीदों शुई दी। चूंकि द हुसैन इनकलाब न सिर्फ इस्लामाबाद को बल्कि आसाम वनिसा खातामा पोरे तोला किताबुना तोला सहायफ तोला शरियात तोला नबुवत हुसैन बात करलो दीवाज नबी ईसा अस्सलामु अलैका या वारिसा आदम सफवतिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिसा मूसा नबीयल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिसा मूसा कलीमुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिसा ईसा रूहुल्लाह। दा आगा हुसैन दे कचेरे इब्राहिम खपल स्वाय कुर्बानी का पेश करलो दिन बात को न हुसैन खपल अतलस जवानों करबला की शहीदों में दिन बात को ईसा अलैहिस्सलाम दिन बचावनी दफा जहमत वकलो अल्लाह रब्बुल इज्जत दे ईसा लफ के शिफा वाला हुसैन करबला तबलीग वाजना हाला खौदा खाकी शिफा जोड़त वाला लिहाजा शायद बेहतरीन रखो जुलियान से हर सिमत यही होता है चर्चा हुसैन का, हर सिमत यही होता है चर्चा हुसैन का। दुनिया में बेनजीर है सजदा हुसैन का, क्यों करना ओज पर हो सितारा हुसैन का, मिसले कमर चमकता है रोजा हुसैन का। शिमरेलाइन का नाम भी लेता नहीं कोई, शिमरेलाइन का नाम भी लेता नहीं कोई, हर एक जबान पर अब भी है किस्सा हुसैन का। क्यों करना रंग लाए दुआ उसकी मोमिनो जिसने दिया दुआ में वसीला हुसैन का। मैं क्या करूंगा लेकर जमाने की दौलतें, काफी है मेरे वास्ते सदका हुसैन का। देखा है जब से चांद मुहर्रम का एफराज, हर शख्स पढ़ रहा है कसीदा हुसैन का। ये हुसैन वो है कि न सिर्फ मुसलमान बल्कि मसीही उलमा ये कहते हुए नजर आते हैं, लौ कानल हुसैनो लना लनसबहु मिंबरा। ऐ काश मसीही लोग कहते हैं अगर हुसैन हमारे होते हम हुसैन के लिए ऐसा मिंबर बनाते कि उनकी वजह से हुसैन के कदमों से हम बरकत हासिल करते। मुर्दाबाद मुर्दाबाद बुलंद आवाज़ है गोरी। लिहाजा हुसैन से करबला कई मकला कैसा दूसरे खबर करा तो इशारा कौन जहमत में मो जियत न खलो दो हुसैन करबला मुनाकिद का वाले यो मकसद यो चाहे मकसद पकड़ दे नन हम रखी अवल मकसद दाओ लितलब इस्लाह फी उम्मती जद्दी रसूलुल्लाह ससफोनम सदागा उम्मत से इस्लाह कौम चूंकि यजिद होता फासिक कास लाइन कास आगा कास आगा शराब चिकिन के हो आगा कास आगा जमीन हो आगा कास आगा एलानिया गुनाह कवीने हो
आगा क्या चाहे मिंबर बोले बिजवान सरा मस्ते खवाले आगा यजीद कुर्सी खिलाफत बोल रहा हो अतका हुसैन तमक्ता रहो وتعيد يزيد رجل فاسق شارب الخمر قاتل نفس المحترمة معلن بالفسق مثلي لا يبايع مثل يزيد ما قلت السناي بيزيد قلت السليم بيعات نفسي كواي مطلب داخل इकासत हिजरे के हुसैन ने यजीद पे हाथ में रखो नन 1445 हिजरे के मौका होता हुसैन ने सराय दी यजीद पे हाथ में सीखा هيهات منا ذلة أقول هيهات منا ذلة يا हमारी नस्बा हक का सीधा रास्ता शहादतों का रास्ता शहादतों का रास्ता नारा हैदरी ويبل مقصد حسين كربلاء لك تنجي امام علي عليه الصلاه والسلام وسياقي حسن زويتا حسين عليه السلام زمانتا كونا لظالم خصما وللمظلوم عونا زمانو هر مشاد پارا د ظالم مقابل کی وداري کوئی وللمظلوم عونا هر مشاد پارا مظلوم سے مدد وکوئی اور زندگی صرف یو پیر ملوشی دے یو پیر ختم کیگی मार्ग रची हर इंसान था मौला अली जगह आई थे लअल्फो ज़रबतिन अला रअस अलीइन अफजल मिन मौतिन अला अलफिराश इमाम अली तंगे बोंदे हजार गुजरीना वसी दो बेहतर दे हक मार्ग रची से बिश्तरी बोंदे माशो मार्गियों पे रची दौर निस्ता हर निशान पर अपने जालिम मुखालिफ أرى كل جميعكي كل لطيفي هذا ظالم أندروني بروني كل ظالم هذا ظالم جاغا أفغانستان की निहत्ता कठोर जगह पर जिंजी गई हुसैन की जुलूस का तालीब शक्ल की तरह से अभी बोधे हमला कई शर्मेगी ना दादा हुसैन जुलूस करी दबन में हाथों का सोन तक मक्की रुकावट जुड़ेगी पकड़ तो का दारे नन जदायो पूरा आलम इस्लाम का ना पकड़ दे साहबा नबी बोली यकीनन मुझे साहबा इकराम को सार में कुर्बानी सलमानी फरसीना सार में कुर्बानी ना मैं समिता मौना सार में कुर्बानी मिकदादना सार में कुर्बानी या बसरना मुझे इकराम नहीं को लेकिन अहले बैत अफजाल दी असहाबना सकला सहाबा नबी बोले मुझे इhtijaj करूं जुलूस करूं दरनी करूं न पुकार में चनंदर रसूल अल-मसाई शहादा पूरी करे न पुकार में हर कास गमगीन हुई हर कास पुकार दे जुलूस होगा चले वे माशाल्लाह माशाल्लाह नाना हैदरी दादा का सोच अहले बैत सलोनी तो तस्वरा तोरा सारो बास इमो रईस खाते उसबल तो का सलोनी कल कल मियां को था लारो को था बात था मुझ को हदिया को चाहवे वाजिना नन मौता अहले बैत को मनी की जोर सुनियो नंदा जुलूस्ता रोटियो मौतोसो दानी मुतोसी प्लोर वो तो मोर अवो पौको शो दो बरकात दे चलन हुसैन जुलूस की दा आगा का सोंदी चा अल्लाह रब्बुल इज्जत दो दुनिया में हम खपल नामो सरा मखसूस करले नमी पूरी की और बाद अहले बैत का खपल नामो सरा मखसूस करले अगर वो महमूद है तो इनको मोहम्मद बनाया अगर वो आला है तो इनको अली बनाया अगर वो फातिर समावात वल अर्ज है तो इनको फातिमा बनाया अगर वो मोहसिन है तो इनको हसन बनाया अगर वो कदीमुल इहसान है तो इनको हुसैन बनाया अगर वो महबूब है तो इनको ज़ैनुल आबिदीन बनाया अगर वो आलिमुल गैब व शहादा है तो इनको बाक़िरुल उलूम बनाया अगर वो सादिकुल बाद है तो इनको जाफरी सादिक बनाया अगर वो कातिमुल गैब है तो इनको मूसा कातिब बनाया अगर उनको तकवा पसंद है तो इनको मोहम्मद तकी बनाया अगर वो नबी मिजाज है तो इनको अली नबी बनाया अगर वो अस्करी शान का हामिल है तो इनको हसन अस्करी बनाया अगर वो गैब के पर्दे में है तो अपनी आखिरी हुज्जत को गैब के पर्दे में रखा लब्बैक या हुसैन लब्बैक या हुसैन
بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. لحاظ هغه کسان دي کوم ځای کې قدم کېښودی خاورې برکات والا جوړه کړله. مکې ته راغلل، مکې منوره جوړه شوله. مدینې باندې قدم کېښود، مدینې منوره جوړه شوله. کربلا ته راغلل، کربلا معلی جوړ شو. مشهد ته راغلل، مشهد مقدس جوړ شو. و کاظمین ته راغلل، کاظمین شریفین جوړ شول. حتی زه به دا وایم کومې خاورې باندې چې حسین قدم کېښود هغه خاکي شفا جوړه شوله. بس عزیزان گرامی، اتکهو امام سجاد علیه السلام آغا زلوانی آسکی کرلی و پیریدا ویلا ان ابن مکة و منا ان ابن زمزم و صفا ان ابن من حمل الركن باطراف الرضا. زد آغا سوی سوایان، زد صفا و مروی سوایان، زد آب زمزم سوایان، زد کعبه سوایان، زد مدینه سوایان. اخیری پیرازو زد اب حسین سوایان تمرغلل نیزی توخطا. بس عزیزان گرامی، د لسم مازدیګر دی او ټوله به حاجاتو سره راغلي وئ. د حسین ذوالجلال نه کوزېدلې ټیم راغلی دی. ویې لیدل خیمو کې هیڅوک نشو پاتې. ناوتو یوې خیمې ته خور ته ویله خورې ائتیني بثوب عتیق. خورې لږ یو زوړ کمیس ورته راواخله. مولا هغه زوړ کمیس وغورځولو، ټولو باندې سلام وکړو. زه د خلاصه یم خو ټولو باندې سلام وکړو. خیمې نه روان شولو. ویې لیدله چې یوه ځای باندې ذوالجلال ودرېدو. مولا ورته سترګې کړلې وه ذوالجلال موکل بې اکبره دې ولیدلو. ذوالجلال موکل بې قاسمه بې عباسه دې ولیدلو چې نه دی چې ذوالجلال سترګو نه د پورته وښي بهیږي، خپو ته راته د اشاره کوي. کله مولا چې خپو ته سترګې ورغړولې کسې د څه سکینات ذوالجلال خپو نه کوو. وقیل هل لکې حاجه، لورې څه حاجات دی، څه سوال دی؟ ویلې بابا هیڅ سوال مې نشته، لږ ذوالجلال نه راته پوښه. کله ذوالجلال نه پوښو وقیل څه حاجات دی؟ ویلې حاجات مې دا دی چې لږه مې یو پرې پټ کې کېنه سر باندې مې لاس تېر کړه. مولا ورسره هغه د یتیمانو شریک وکړو. راووتلو میدان ته. دوی جملې کوم وروره حاجات الثالثه فریاد وکړه لسم نیټه دی. مو بار بار د منبر نه ویلي دي کوم ځای کې اهل بیتو ذکر کېږي داسې وشوله لکه څنګه ځینې زوی باندې انسان ژاړي. راووتو میدان ته یوه حمله یې وکړله. خلق ودخله یو ځل حسین رکابو کې قدمونه کېښه ودرېدلو. غږ یې وکړو حبیبه وروره راشه د حسین ورور جنګ وکړه. پاڅه وروره پاڅه لږ د حسین ورور جنګ وکړه. جنګ به کوي دې کسان یې وسلې جهنم کړله. خو کله پورې به جنګ کوو؟ د دروري جوتګی دی. اخري وخت داسې راغلو چې حسین ډېر ستړی شو. فوقف ليستريح ساعة. مقتل جمله ولیکله حسین ودرېدلو چې لږ دم وکړو. یو خو دم یې کوله وه، یایي چې هغه طرفه یو بل راغللو د حسین جبین باندې ولګېدلو. السلام علیک یا ابا عبدالله. یی مولا ټیټ شولو لمنې سبیلونه سفکوي. امن یو پر راغلو فوقع على قلبه د حسین زړه باندې ولګېدلو. فانقلب على ترابيس جواده. ایتوس حسین ذوالجلال باندې بحاله شولو. وقیل وذوالجلال نو داسې ځای کې کوز کړه چې هلته نو زوی اکبري. اجرکم الله اجرکم الله. ذوالجلال راغللو په اول کې حسین کوز کړلو. حسین تشهد حالات کې دی ناست دی، تشهد حالات کې دی. خو تاسو دا جمله اورېدلې وروره زه د مې معافي غواړم لسم ریځه دی ونه یې ته سخت ټکي کړي دي. تاسو دا جمله اورېدلې ده چې حسین د شهیدیږي سجدې حالات کې. روایاتو دا جمله ولیکله مقاتلو
تو حسین علیہ السلام تشهد حلاکی پیشولو وشزلیم خبر در تشهد نا سجدی کچنگی لور ده خو موت یو مقتل ملو شو حقی کی وقت جبرالی کلی ده یہی تو یو ظالم روغ لنو فرقصه برجلیه یہی تو حسین سے اخبیس ازمنا موت برلو حسین سجدی حلاک روغ لنو فقط هو يكون زليمون روغل أجركم على الله أجركم على الله زليمون روغل نبي خبر تو حسين شهيد شوالو کو حسين کی سلیش تا یہ تو سمر غاد وکو کبوری تملینی کوئی لبی غاد وکو ویلے تزا ویلے تو خیمی بودی حملہ وکو یوکو دا خبر وا یہ اما توینا فخرجت زینب بنت علی یوزل خیمون زینب بن اللہ تعالی علی زینب یابون من الولد أورورا إن كنت حيا أورورا ولد فيك من وراء أورورا تشيري بسن داوي إنما تقدر ورسيكا بس أخيري جماعة أخيري وقتي يوم واحدة سراغلو تسل جماعة خليخي موتراغلو على وجوه ناطمات ليس بميان خيمون العلوطلي الله مؤمن بزارنا كوي قال بميان كل جنوانيه هار يدك جنا كوي هو كلا سكينة ويرغلنا زلجانون وقتنا وقا يا جواب أبي سوفيا أبي عن قتل أجسانا وما بابا الجنو إما بابوي شهادة